बज़ाहिर दुनियाई तौर में ये 1440 के आसपास ये दुनिया से रहलत हो गए। इनका जो ख़ानदान है वो कश्तवाड़ से विक्रमाजीत से मिलता है। इनके वालिद का नाम सालार संस और वालिदा का नाम जो था सदर मोजी था। तो जब शेखुल आलम अलैहि रहमा अपनी वालिदा के पेट में थे, जब वो प्रेग्नेंट थी इनकी माँ, तो लाला आरिफा जिनको हम लाला दद कहते हैं, तो वो उनको देखने के लिए उस दौर में आया करती थी। और मैं शॉर्ट में बोलूँगा कि जब शेखुल आलम तवल्लुद हुए तो 3 दिन तक शेखुल आलम ने दूध नहीं पिया अपनी माँ का। तो हज़रत जो लाला दद है वो उनके पास आई और उन्होंने कश्मीरी में उनसे कहा, चमाली च जन येल मन छुक चन क्या छुक मंछान, when you did not hesitate to come in this world, why are you hesitating to while taking this milk? तो शेखुल आलम ने क्या किया, उन्होंने लाला दद के ही पिस्तान को पकड़कर खुद ही 3 दिन के थे शेखुल आलम, उन्होंने उसको पकड़ कर मोरिफत पिया। और आशिक लोग ये कहते हैं कि लाला दद जो थी वो उस वक़्त शेखुल आलम से 60 साल बड़ी थी। 60 साल की उम्र में लाला दद ने जो दूध हज़रत शेखुल आलम को दिया वो दूध नहीं, वो मोरिफत था। तो बहुत सारे हिस्टोरियंस आए हैं जिनमें एजी नूरानी है, ऐसे बजाज है, तो हमारे एरिया के जो 2 बड़े स्कॉलर हैं आफाकी साहब है, तो उन्होंने भी यही कहा है कि शेखुल आलम जो है ये वैसे आर्डर से ताल्लुक़ रखते हैं। लेकिन आई पर्सनली डिड नॉट बिलीव दिस, क्योंकि शेखुल आलम ने अपने कलाम में कहा है अव्वल ऋषि अहमद ऋषि, जिनके माने हैं हज़रत मोहम्मद, दईम उवैस करनियाब हज़रत उवैस, त्रयीम ऋषि ज़लकाई ऋषि, ज़लकाई ऋषि पे तजाद चल रहा है, ज़लकाई ऋषि हज़रत अली है, चूरिम हज़रत पलास आब हज़रत सलमान फारसी, पंचम ऋषि रुम ऋषि हज़रत खजर, शयम ऋषि हज़रत मीरान दसगीर सोब यमन वन, सतम करम हिस्ना ऋषि, बुकुस ऋषि में क्या नाब। शेखुल आलम रेशी सिलसिले के बानी है, इन्होंने रेशियत को यहाँ पर जन्म दिया है। रेशी हम उस चीज़ को कहते हैं जिसमें एक इंसान अपने वजूद को तर्क करता है, इनहेलेशन ऑफ ईगो जिसको कहते हैं, जिसको रियलिटी प्रिंसिपल हम कहते हैं। तो शेखुल आलम ने उस वक़्त क्या किया, इन्होंने रेशी कल्चर को यहाँ पर डेवलप किया। तो उसकी मिसाल इनके कलाम से मिलती है, ला इलाहा इल्लल्लाह सही करुम वही करुम पनुन पान वजूद त्रोत मौजूद सरुम, ये ऐसा में सोरी त्रोव, ये में पनुन ईगो पनुन आसन त्रोव, तो उसके बाद मैंने हर जर्रे में मैंने अल्लाह को पाया। शेखुल आलम ऑलमोस्ट कंटैक्टेड इन हिज टाइम ऑल मैन ऑफ पावर इंटेलिजेंस। तो शेखुल आलम ने उस वक़्त के दौर में सभी जो उस वक़्त के इंटेलिजेंस लोग थे उनके साथ बात की, उनसे मुखातिब हुए। और शेखुल आलम ने जब बुमसादू को, जो बहुत बड़े शिवेते स्कॉलर थे, उनको इस्लाम की दावत दी, उनके साथ 4 दिन जो उनके साथ वो मिशन हुआ, तो उस वक़्त जो तलवार राना बादशाह था, तो उन्होंने शेखुल आलम के ऊपर मुकदमा दर्ज किया और इनको पकड़ने के लिए 1200 आदमी को लेकर रुफन पहुँचे। और रुफन में वो सब मुसलमान हो गए और वहाँ पर एक बड़ा जो करामात हुई, तो उसके बारे में हम फिर कभी बात करेंगे। और उन्होंने उस वक़्त यावन मत जो शेखुल आलम की बाद में एक मरीदी बन गई, तो उन्होंने एक सिंगर को लाया ताकि वो शेखुल आलम को अपने जुल्फ़ों के जाल में फंसाए। शेखुल आलम ने उनसे कहा कि ऐसा मत करो, और इन्होंने पीर कामिल ने ऐसी मारिफत, ऐसी मोहब्बत की नज़र उन पे डाली, वो भी मुसलमान हो गई। और शेखुल आलम के पूरे कलाम और यावन मेज़ के नाम से उन्होंने जो एक पोइट्री लिखी है वो बिल्कुल डिफरेंट है। और जब शांगस बीबी ने वो कलाम पढ़ा तो शेखुल आलम ने उनको कश्मीर की पहली मरसिया निगार का नाम दिया। तो शेखुल आलम के 4 बड़े खलीफा हैं, बाबा बामदीन, बाबा कुतुबुद्दीन, बाबा लतीफ़ुद्दीन और बाबा पयामदीन। तो इन्होंने बहुत काम किया है इस शेखुल आलम के मिशन के ऊपर। शेखुल आलम ने उसी दौर में यहाँ पर चरार शरीफ से 2-3 किलोमीटर दूर जालोसा सेंटर ऑपरेट किया, जिसकी इंचार्ज इन्होंने अपनी 2 जो इनकी मरीदी ख़ास थी, दह बीबी, दाता बीबी को उनमें शामिल किया। यामन वेज़ भी उनके साथ उस सेंटर को ऑपरेट कर रही थी। और उसी जगह पर मीर मोहम्मद हमदानी के साथ 814 ईस्वी में शेखुल आलम की मुलाकात मीर मोहम्मद हमदानी के साथ उसी वक्त हुई है। और मीर सईद अली हमदानी ने जो लेटर शेखुल आलम को लिखी थी
اس میں وہ جو ابھی خانقاہ مولا میں بھی پریزنٹ ہے، تو اس لیٹر کو دیکھنے کے بعد میر محمد حمدانی شیخ العالم کو خط ارشاد کی سرٹیفکیٹ دیتے ہیں۔ میں یہاں پر اور ایک بات ایڈ کروں گا، شیخ العالم کا ایک کلام ہے، مجھے سوری وہ بھی یاد نہیں آ رہا ہے وہ کلام، پھل ڈیر ترائیت مل ڈیر روم کل بوت کھینم دوتے راتی کرتل پھٹرم تو گنڈ مز دروتی آئی بروک مائی سکل، میں ہسا پھٹرو یہ تلوار، میں نے اپنی تلوار کو بروک کیا، اس کو توڑ دیا اور اس کو دراتی ایک بنایا، تاکہ میں جو نفرت کا بیج جو چل رہا ہے اس کو میں ختم کروں۔ انہوں نے بھائی چارے کی، محبت کی اس وقت بھی دعوت دی۔ اور علامہ اقبال 1925 15 اکتوبر اپنے بھائی شیخ عطا محمد کو ایک خط لکھتے ہیں، جس میں وہ لکھتے ہیں دیٹ آور فیملی از دا پروجنسی آف شیخ حاجی لولی۔ حاجی لولی شیخ العالم کے ایک خاص مرید تھے، جو کہ اندر شیخ العالم کے ساتھ ہی دفن ہے۔ شیخ العالم نے اپنے دور میں حاجی لولی کو مکہ بھیجا حج کرنے کے لیے۔ واپسی پر شیخ حاجی لولی نے پنجاب میں شادی کی سیال کوٹ میں، تو چلتے چلتے علامہ اقبال جیسی شخصیت پیدا ہوگی بوسیلت شیخ العالم۔ تو کیونکہ شیخ العالم کا معرفت تب تک ہے جب تک یہ دنیا قائم رہے گا۔ اور شیخ العالم علامہ اقبال اپنے اس لیٹر میں لکھتے ہیں کہ ہمارا خاندان حاجی لولی سے ملتا ہے، اور حاجی لولی کو جو بھی ورثے میں ملا وہ حضرت شیخ العالم کے بدولت ملا۔ تو ان کا میسیج جو ہے وہ بردرہڈ پر ہے، پیس پر ہے۔ تو انہوں نے اس دور میں بھی اس چیز کی دعوت دی، اور آج کے دور میں بھی اس کی ضرورت ہے۔ تو ہم دعا کریں گے کہ یہ جو آج کا عرس ہم مناتے ہیں یہ صحیح طریقے میں وہی دعوت کو پھر سے لائے، اور خاص طور پر بمن کاشر پاٹ یس یہ ژادر تراوان شیخ العالمنس روزس، یہ چھنہ شیخ العالمس ژادر تراوان کی لکن چھن یہ پتہ، یہ چھنہ تراوان کی شیخ العالم چھن نوز بلا چھن ننگے کی، اہد سائے چھ سارسی کشیر پہ سارسی عالمس پہ، یہ ژادر چھ حقس یوان تراونے، یہ ژادر چھ تات حقس یوان تراونے جو حق شیخ العالم نے جانا، اسی حق کو ہمیں بھی جاننا ہے، تیلی چھ یہ ژادر سن کھاڑیں گا مکمل۔ اللہ ہم سب کو اس چادر کو جاننے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ان کلمات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بکر بیاک کت ایڈ ات کن شیخ سعدین اور مولانا رومین پن کلام لوک، اور پرشین لینگویج من پرشین قرآن یوان مولانا رومی سن کلام ماننے، اتھے کن کاشر قرآن شیخ العالم سن کلام یوان ماننے۔ اور اس پزِ ژارُک توبرک چھنہ ٹنگاج کلچہ کانگڑی کی، ژارُک توبرک چھ اصلی توبرک سہ چھ کلام شیخ العالم۔ یتھ یم تہ بزرگ چھ جوان چھ یمن پزِ کلام شیخ العالم نیون، مگر پتہ تہ پرن، یہ نہ کینٛہہ گھرِ تھو سجاوت کُنہِ ترٹہِ تھو یہ بٕتھِ شیخ العالم سُنٛد کلام مےٚ بچایہِ مےٚ، یہ چھُنہٕ تمہِ خٲطرٕ کینٛہہ، اتھ پٮ۪ٹھ چھِ پکنٕچ ضروٗرت، اتھ پٮ۪ٹھ چھِ عمل کرنٕچ ضروٗرت۔ اور باقٕے چھُس بہٕ تۄہہِ سارنٕے شُکریہ ادا کران کہ تُہۍ ٲیوٕ یوٚتتھ، یا یِم باقٕے بٲے تہِ ٲے یوٚتتھ، یِمو کوٚر پننہِ محبتُک اظہار یُس یِمن عقیدت حضرت شیخ العالمس سۭتۍ چھُ۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تھٲیِن یِمن أتھۍ عقیدتس پٮ۪ٹھ۔